अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। दिल्ली के ऊपर क्रैकडाउन हुआ, बदतरीन तशद्दुद किया गया, गिरफ्तारियां पीटीआई के वर्कर्स की गई, यहाँ तक कि जो दो वकील राजा मतीन और राजा मतीन एसोसिएट हैं, टीम मेंबर हैं फैसल मलिक साहब के, उनको उठा लिया गया। और साथ ही एक और एहसन एजाज खितरान बलूचिस्तान का नौजवान है, बहुत एक्टिव है, बहुत इमरान खान के साथ मुखलिस है। एहसन एजाज खितरान को भी उठा लिया गया। उनका इस वक्त तक जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ कोई अता पता नहीं है कि वो कहाँ पे हैं। और गाड़ियां तोड़ी गई, तशद्दुद किया गया, इमरान खान की बहनों के साथ बदतमीजी की गई और बहुत ही बदतरीन मनाजिर जो हैं वो देखने को मिले। तो इसमें जाहिर है इस निज़ाम को ये खौफ है कि अगर वहां से ये रैली करने देते तो वो रैली में हजारों लोग निकल आते। क्योंकि देखें ये बात एक दो बातें हकीकत हैं। एक ये कि तहरीक इंसाफ लोगों को निकालने के हवाले से वो सिंसियर एफर्ट नहीं करती अडयाला के बाहर जो उनको करनी चाहिए। दूसरी ये भी एक हकीकत है कि लोगों में बहुत खौफ है कि अगर कोई निकलेगा तो उसको जबरी तौर पर गुमशुदा किया जा सकता है, अगवा किया जा सकता है, उसकी जान जा सकती है, उसके ऊपर FIR हो सकती है, उसके घर में चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल हो सकता है, उसकी माँ बहन बीवी बेटी के साथ बदतमीजी हो जा सकती है, बदतहजीबी हो सकती है, उसका कारोबार गिराया जा सकता है, उसकी नौकरी खत्म करवाई जा सकती है, वो पकड़ा गया तो उसका घर कैसे चलेगा। ये वो खदशात लोगों के हैं। तो मतलब रैली नहीं करने दी गई, लेकिन जाहिर है एक इवेंट तो उन्होंने कर लिया और मजीद इस सिस्टम को एक्सपोज किया कि एक तरफ ये निजाम कहता है कि आप बहुत ताकतवर हैं, हम बहुत ताकतवर हैं। भाई आप अगर इतने ताकतवर हैं तो आपकी एक रैली से आप एक तरफ ये भी कहते हैं कि कोई बंदे वहां पे नहीं होते, नाकाम होती है उनकी बाहर जो गैदरिंग होती है, तो नाकाम है तो करने देना, रैली क्यों नहीं करने देते। खौफ है, पता है कि एक बार थोड़ी सी स्पेस मिल गई तो ऐसे मनाजिर आएंगे सड़कों से कि ये निज़ाम के लिए फिर बड़ी मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी। तो बहरहाल जी जाते जाते मैं कोई 7-8 ट्वीट्स पढ़ना चाहता हूँ। एक तो असदुल्ला खान साहब ने बड़ा अहम एक ट्वीट किया हुआ है जिसमें वो कहते हैं कि कराची की सिर्फ 9% इमारतों में फायर अलार्म्स हैं, जिन 91% 91% 91% इमारतों में आग लगने की सूरत में अलर्ट करने वाले अलार्म्स हैं ही नहीं। और ये बड़ा एक सवाल है, यानी देखे ना कि हर 100 में से 91 इमारतों में अलार्म ही नहीं है कि अगर आग लग जाए तो कोई अलार्म बजे, अलर्ट कर लोगों को कि आग लग गई है, फौरन निकलें। तो फिर आगे उन्होंने लिखा है कि कोई सवाल जवाब होगा, या तमाम तवानाइयां सिर्फ इमरान खान को शिकस्त देने पर ही खर्च होंगी। फिर मुबशर अब्बासी जो सेक्रेटरी जनरल है इसके तहरीक इंसाफ के यूथ विंग के, उनका ट्वीट है। वो कहते हैं कि कराची की सिर्फ 5% इमारतों में आग बुझाने वाले आलात मौजूद हैं। जिन 95% इमारतों में आग बुझाने वाले आलात नहीं है, वो किसको रिश्वत दे के वो इमारतें चल रही हैं। 95% इमारतों में आग बुझाने वाले आलात ही नहीं है। हर 100 में से 95 इमारतों में आग बुझाने वाले आलात ही नहीं है, और ये मस्ट हैं, इसके बगैर कोई इमारत चल नहीं सकती। कैसे चल रही है, किसको पैसा दे रहे हैं, अच्छा कर ले। उसके बाद एहसान तूर कहते हैं जो मरकजी सदर हैं यूथ के, वो कहते हैं कराची की सिर्फ 31% इमारतों में निकलने के इमरजेंसी रास्ते मौजूद हैं, यानी 69% इमारतों में से हर 100 में से 69 इमारतों में आग लगने की सूरत में बाहर निकलने के इमरजेंसी रास्ते ही नहीं है। कैसे इनको कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिल गए, कैसे इनको NOC मिल गए, किसने इनके नक्शे अप्रूव किए, बड़ा सवाल है। फिर असदुल्ला खान साहब का एक और ट्वीट है। वो कहते हैं कि इंतहाई तशवीशनाक इंकशाफ हुआ है कि हुकूमत सिंध को बहुत पहले बताया जा चुका है कि कराची को 200 फायर स्टेशन की जरूरत है, लेकिन इस वक्त कराची में सिर्फ 28 फायर स्टेशन हैं। और यह भी मैं सुन रहा था कि 21 फायर स्टेशन का बजट है, उसके ऊपर 28 चल रहे हैं, यानी 172 फायर स्टेशन की कमी है। लेकिन पीपल्स पार्टी की कातिल हुकूमत का पूरा फोकस सिर्फ करप्शन और लूट मार पर है। फार्म 47 वाली हुकूमतें अवाम का कैसे सोच सकती हैं, ये असदुल्ला खान साहब का ट्वीट है। अच्छा अब आए जी, ये तारिक हुसैन साहब है, ये जो वेस्ट है कराची वेस्ट, उसके सदर है PTI के, उनके कुछ बहुत अहम ट्वीट्स हैं, वो आपके सामने रखता हूँ। वो कहते हैं कि साना गुल प्लाजा में जान से जाने वालों के कत्ल की FIR पीपल्स पार्टी के सब बड़ों पर काटी जानी चाहिए। ये मकतूलों की नहीं कातलों की जमात बन चुकी है। फिर वो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी के जिन वुज़रा और ब्यूरोक्रेट्स ने गुल प्लाजा में गैर कानूनी तामीरात करवाई, इस प्लाजे को क्लियरेंस दी, उनमें से अब तक कोई एक भी गिरफ्तार नहीं हुआ। सब कराची वाले आवाज उठाएं और एक ही बात करें कि गुल प्लाजा सानिया के असल कातलों को गिरफ्तार करो। फिर तारिक हुसैन साहब कहते हैं कि कराची में आज भी ऐसी सैकड़ों हजारों इमारतें मौजूद हैं जहां गैर कानूनी तामीरात हुई और जिनमें आग बुझाने का कोई मैकेनिज्म नहीं है। जरा चेक करवाएं कि इन इमारतों को NOC कैसे मिला और इनसे मंथली कौन लेता है और वो पैसा किस किस को जाता है। फिर तारिक हुसैन साहब कहते हैं कि गुल प्लाजा वाकई के कातलों को पकड़ना बहुत आसान है, सिर्फ ये रिकॉर्ड निकाल लें
کہ اس کے نقشے پاس کرنے اور اس کے بعد اس کو کلیئرنس سرٹیفکیٹ دینے میں کس کس کا کردار تھا، کون کالز کر کے ان کی فائلوں کو پہیے لگواتا ہے۔ پھر طارق حسین صاحب کہتے ہیں کہ گل پلازا واقعے کے قاتل ہی قتل کی تحقیقات کر رہے ہیں، کراچی والوں جاگو، کب تک ہم اپنی اپنی باری کا انتظار کرتے رہیں گے۔ طارق حسین صاحب کہتے ہیں کہ فائر فائٹرز کے پاس آگ بجھانے کے لیے جو آلات ہونے چاہیے تھے وہ تھے ہی نہیں، کراچی والوں جاگو، کب تک ہم اپنی اپنی باری کا انتظار کرتے رہیں گے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ کراچی میں درجنوں سانحات ہو چکے ہیں، کیا کسی ایک سانحے کی درست تحقیقاتی رپورٹ سامنے آئی، کسی ایک واقعے کے ذمہ داران کو سزا ملی؟ کراچی والوں جاگو، کب تک ہم اپنی اپنی باری کا انتظار کرتے رہیں گے۔ پھر طارق حسین صاحب کہتے ہیں کہ کراچی والوں جاگو، کب تک ہم اپنی اپنی باری کا انتظار کرتے رہیں گے، بس بہت ہو گیا، ہم نے گل پلازا کے اصل ذمہ داران کو پھانسی کے پھندے تک پہنچانے سے پہلے اس ایشو کو نہیں مرنے دینا اور اس پہ خاموش نہیں رہنا۔ پھر طارق حسین صاحب کہتے ہیں کہ آگ لگنے کی صورت میں پلازے سے نکلنے کے ایمرجنسی راستوں پر تعمیرات کس نے ہونے دی، وہی قاتل ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جو راستے تھے نکلنے کے ان کے اوپر ہی غیر قانونی تعمیرات ہو گئی تھی، تو کس نے انہیں دی، یہ کون چیک کرتا تھا؟ ان عمارتوں کو تو ہر کچھ سے بعد انسپیکشن ہوتی ہے، ان کو سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے کہ ہاں آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں، وہ انسپیکشن کون کرنے والے تھے، کس نے ان کو سرٹیفکیٹ دیے تھے؟ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ گل پلازا میں منظور شدہ نقشے سے اضافی 179 دکانیں جو ہیں وہ کیسے بنی، اجازت دینے والے کسی ایک بھی ذمہ دار کو اب تک نہیں پکڑا گیا، کیوں نہیں پکڑا گیا؟ وہ کہتے ہیں کہ یہ وجہ سب جانتے ہیں۔ اور ایک آخری ان کا ٹویٹ میں پڑھنا چاہوں گا، وہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نہ غیر قانونی تعمیرات روک سکی اور نہ آگ لگنے کے بعد بر وقت ریسکیو آپریشن کر سکی، کراچی والوں جاگو، کب تک ہم اپنی اپنی باری کا انتظار کرتے رہیں گے۔ تو یہ جناب کچھ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اس نظام کے خلاف ان دو چیزوں نے، ایک شادی کی تصویروں نے اور ایک سانحہ گل پلازا کے بعد سندھ حکومت کی کارکردگی نے نفرت میں بہت زیادہ اضافہ کر دیا۔ ریلی کے اوپر کریک ڈاؤن ہوا، بدترین تشدد کیا گیا، گرفتاریاں پی ٹی آئی کی برکت کی گئی، یہاں تک کہ جو دو وکیل راجہ متین اور راجہ متین ایسوسیٹ ہیں، ٹیم ممبر ہیں فیصل ملک صاحب کے، ان کو اٹھا لیا گیا، اور ساتھ ہی ایک اور احسن ایاز کھتران بلوچستان کا نوجوان ہے، بہت ایکٹیو ہے، بہت عمران خان کے ساتھ مخلص ہے، احسن ایاز کھتران کو بھی اٹھا لیا گیا۔ ان کا اس وقت تک جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں کوئی اتا پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں پہ ہیں، اور گاڑیاں توڑی گئیں، تشدد کیا گیا، عمران خان کی بہنوں کے ساتھ بدتمیزی کی گئی، اور بہت ہی بدترین مناظر جو ہیں وہ دیکھنے کو ملے۔ تو اس میں ظاہر ہے اس نظام کو یہ خوف ہے کہ اگر وہاں سے یہ ریلی کرنے دیتے تو وہ ریلی میں ہزاروں لوگ نکل آتے، کیونکہ دیکھیں یہ بات دو باتیں حقیقت ہیں، ایک یہ کہ تحریک انصاف لوگوں کو نکالنے کے حوالے سے وہ سنسیئر ایفرٹ نہیں کرتی اڈیالہ کے باہر جو ان کو کرنی چاہیے، دوسری یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ لوگوں میں بہت خوف ہے کہ اگر کوئی نکلے گا تو اس کو جبری طور پہ گمشدہ کیا جا سکتا ہے، اغوا کیا جا سکتا ہے، اس کی جان جا سکتی ہے، اس کے اوپر ایف آئی آر ہو سکتی ہے، اس کے گھر میں چادر چاردیواری کا تقدس پامال ہو سکتا ہے، اس کی ماں بہن بیوی بیٹی کے ساتھ بدتمیزی ہو جا سکتی ہے، بد تہذیبی ہو سکتی ہے، اس کا کاروبار گرایا جا سکتا ہے، اس کی نوکری ختم کروائی جا سکتی ہے، وہ پکڑا گیا تو اس کا گھر کیسے چلے گا، یہ وہ خدشات لوگوں کے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔